मशरक़ वस्ता में कशीदगी के बायस ईंधन की कीमतें बेलगाम। हाई ऑक्टेन के बाद मिट्टी का तेल एक बार फिर महंगा। कीमत ₹4.66 बढ़ने के बाद ₹433.40 लीटर। नोटिफिकेशन जारी होते ही कीमतों का इतलाक। गुज़िश्ता हफ्ते भी कीमत में ₹70.73 लीटर का इजाफा किया गया। कीमतों में इजाफे के बाद ज़ख़ीरा अंदोज़ मुतहर्रिक। बहावलपुर की मार्केट से मिट्टी का तेल गायब। ब्लैक में फरोख्त। सरकारी रेट ₹433.40 की बजाय ₹480 लीटर कीमत। शहरियों का प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट से फौरी कार्रवाई का मुतालबा। आलमी सूरत हाल के पेश नजर बरामदात बुरी तरह मुतासर। सीनियर नायब सदर मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स जहीर जावेद बलोच कहते हैं, सबसे बड़ा मसला तेल का है। तेल होगा तो इंडस्ट्री चलेगी। 8 माह से शरह सूद 10.5% पर मौजूद है। मशरक़ वस्ता में जंग के मईशत पर मनफी असरात। बहावल नगर के नवाही इलाका डूंगा बुंगा के दुकानदार परेशान। ज़रूरी कारोबार से वाबस्ता दुकानदारों का कहना है, जंग के बायस कारोबार बुरी तरह मुतासिर हुए हैं। सुबह से शाम तक सारिफीन का इंतजार करते रहते हैं। मशरक़ वस्ता में जंग, तेल की कीमतें बढ़ने के असरात। अब रोटी बगैर घी के ही खाना होगी। बहावलपुर की मार्केट में भी घी महंगा। कीमतों में ₹50 किलो इजाफा। घी ₹545 से ₹590 किलो तक फरोख्त होने लगा। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने के बाद महंगाई के आफ्टर शॉक्स। गरीब के लिए 2 वक्त की रोटी का हसूल भी मुश्किल। मुल्तान में 15 किलो आटे का थैला ₹200 महंगा। किलो आटे की कीमत ₹117 तक पहुंच गई। मुल्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आज सिर्फ दिन मजमूई तौर पर 28 परवाजें ऑपरेट की जाएंगी। दुबई आने और जाने वाली 2 परवाजें मंसूख। जद्दा और शारजा से आने वाली कौमी एयरलाइन की परवाजें ताख़ीर का शिकार। दुबई, शारजा, मस्कत, रियाद और मदीना के लिए परवाजें रवाना होंगी। फ्यूल क्राइसिस, निजी एयरलाइन ने बैगेज पॉलिसी तब्दील कर दी। 30 किलो का एक बैग साथ ले जाने की इजाजत होगी। पॉलिसी तमाम नई और पुरानी बुकिंग पर लागू होगी। ट्रैवल एजेंट्स को बुकिंग से कबल मुसाफिरों को आगाह करने की हदायत। मुल्तानियों की तकदीर ना बदली। टूटी फूटी सड़कों पर सफर करना ही शहरियों का मुकद्दर ठहरा। नादिराबाद फ्लाईओवर रोड ताहाल नामुकम्मल। अहले इलाका ताजरों के लिए रोड की खस्ता हाली वबाले जान। 5 साल कबल शुरू होने वाला मंसूबा अभी तक नामुकम्मल। मुजफ्फरगढ़ रेलवे स्टेशन भूत बंगले में तब्दील। 140 साल कबल कायम होने वाला स्टेशन अदम तवज्जो का शिकार। मुसाफिरों के बैठने का इंतजाम नहीं। साफ पानी भी अदम दस्तयाब। सफरी सहूलियात भी ना होने के बराबर। सिर्फ 2 ट्रेनें गुजरती हैं। शुजाबाद में अफसोसनाक वाकया। सीवरेज के लिए कुएं की खुदाई के दौरान मिट्टी का तोदा गिर गया। 20 साला मजदूर इमरान जिंदगी की बाजी हार गया। रेस्क्यू टीमों का ऑपरेशन। 1.5 घंटे बाद लाश निकाल ली। अस्पताल में मुंतकिल। सरगोधा इंतजामिया की कार्रवाई। गैर कानूनी सिगरेट्स बरामद। तहसील कोट मोमिन के इलाका मुडरांझा में कार्रवाई। 15,000 से ज्यादा सिगरेट्स के पैकेट बरामद। ड्यूटी अदा नहीं की गई। फैक्ट्री बतौर गोदाम इस्तेमाल हो रही थी। सरगोधा 26, टीटी खान 16.8 और मुल्तान में 3.2% तरक्याती काम मुकम्मल। मानसून से कबल तरक्याती कामों की रफ्तार बढ़ाने के लिए इकदाम जारी। महकमा हाउसिंग की 15 इस्लाह में तरक्याती मंसूबों के हवाले से रिपोर्ट जारी। डिप्टी कमिश्नर खानेवाल मलिहा रशीद का दौरा डिस्ट्रिक्ट अस्पताल। इमरजेंसी और कार्डियक ओपीडी के मुख्तलिफ शोबों का मुआयना किया। सिटी स्कैन समेत मुख्तलिफ शोबों में फराहम करदा तिबी सहूलियात का जायजा। मरीजों से डॉक्टर्स के रवैये, अद्वियात की दस्तयाबी बारे इस्तफसार किया।
بیدا لائٹ ویلفیئر نے بجھائی چک 226 کی پیاس. فتح پور کے نواحی گاؤں میں صاف پانی کی فراہمی کے لیے پلانٹ کا افتتاح. صدر چودھری علی سی او لالا رخ نے افتتاحی فیتا کاٹا. صاف پانی کی دستیابی سے معدے کے امراض میں کمی ہوگی. وزیر اعلیٰ کا پنجاب میں آج ارتھ آور منانے کا اعلان. رات 8:30 سے 9:30 بجے تک روشنیاں گل کی جائیں گی. سینئر وزیر مریم اورنگزیب ارتھ آور مہم کی مانیٹرنگ کریں گی. عوام سے توانائی بچت مہم میں بھرپور حصہ لینے کی اپیل. ارتھ آور کے حوالے سے لیا میں تقریب. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل شبیر احمد ڈوگر، سی او تعلیم ڈاکٹر عبدالقیوم خان شریف. آگاہی واک کا اہتمام. شجرکاری مہم کے تحت پودے بھی لگائے گئے. عوام سے ارتھ آور کے سلسلے میں تعاون کرنے کی اپیل. ترقی کے منتظر رحیم یار خان کے اساتذہ کی بھی سنی گئی. سی ای او ایجوکیشن ڈاکٹر محمد اعظم نے 123 اساتذہ کو پروموٹ کر دیا. ای ایس ٹی سے ایس ایس ٹی کے عہدے پر ترقی. مرد اور خواتین اساتذہ ترقی پانے والوں میں شامل ہیں. خصوصی بچوں کے لیے اہم اقدام. ملتان ڈویژن کے 300 سے زائد بچوں کی سماعت کے لیے کام. جلال پور پیروالا شجاع آباد کے 175 بچوں میں اعلی سماعت تقسیم کیا گیا. ملتان میں 400 بچوں کو اعلی سماعت لگانے کے حوالے سے تقریب. رحیم یار خان میں موٹر وے پولیس ان ایکشن. تیز رفتاری پر 2500 سے زائد گاڑیوں کے چالان. زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت کارروائیاں جاری ہیں. ایس پی رانا محمد اسماعیل کہتے ہیں کار ایل ٹی وی کے لیے رفتار 80 کلومیٹر فی گھنٹہ مقرر ہے. ڈی جی خان میں کینسر ہسپتال کا سنگ بنیاد آئندہ ماہ رکھنے کا اعلان. رکن قومی اسمبلی سردار محمود قادر خان لغاری کی پریس کانفرنس. کہا آئندہ بجٹ میں کینسر ہسپتال کے لیے فنڈز مختص کیے جائیں گے. ابتدائی طور پر ہسپتال 50 بیڈز پر مشتمل ہوگا. مسائل کے حل میں محتسب کا اہم کردار ہے. کنسلٹنٹ صوبائی محتسب اعلیٰ پنجاب امیر خان کھٹر کی کوٹ ادو میں گفتگو. بولے شکایات کے فوری ازالے کے لیے آگاہی ضروری ہے. صحافی شعور اجاگر کرنے میں کردار ادا کریں. کمشنر سرگودا حافظ شوکت علی کی پریس کلب آمد. حکومت پنجاب کی طرف سے خصوصی گرانٹ جاری. شہر کی تعمیر اور ترقی کے منصوبے تیز کرنے کا اعلان. کمشنر نے انفراسٹرکچر بنیادی سہولیات کی بہتری پر زور دیا. کسانوں کو محنت کا پھل ملنے کا وقت آ گیا. صادق آباد کے نواحی علاقہ بنگا مٹھار میں گندم کی کٹائی. کہیں مشین تو کہیں روایتی طریقے سے فصل کاٹی جانے لگی. گندم کے حوالے سے پالیسی واضح نہ ہونے پر کسان پریشان. ڈیرا پھلاں دا سیرا کا منظر پیش کرنے لگا. ڈی جی خان رنگوں اور خوشبوؤں سے مہک اٹھا. شہری خوشگوار موسم سے بھی لطف اندوز. شجرکاری مہم بھی جاری. شہریوں کی طرف سے خیر مقدم. رحیم یار خان کو سرسبز بنانے کا پلان تیار. فٹ پاتھوں پارکوں سڑکوں کو پھولوں سے سجانے کا فیصلہ. انتظامیہ کی طرف سے شجرکاری مہم شروع کرنے کا اعلان. ڈپٹی کمشنر کہتے ہیں ماحول سے ہم آہنگ پودے بھی لگائے جائیں گے. پی ایس ایل 11 کے سنسنی خیز مقابلے. پشاور زلمی اور پنڈیز مد مقابل. پنڈیز کی بیٹنگ. راولپنڈی کی ٹیم لیگ میں ڈیبیو کر رہی ہے. دوسرے میچ میں ملتان سلطانز اور اسلام آباد یونائیٹڈ آمنے سامنے ہوں گے. اور گلوکار اور لکھاری امجد پرویز کی آج سالگرہ. امجد پرویز کی 1954 میں بطور گلوکاری کے سفر کا آغاز کیا. امجد پرویز نے موسیقی پر 8 کتب بھی تصنیف کی. امجد پرویز 28 مارچ 1945 کو لاہور میں پیدا ہوئے.